बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के करियर काउंसलिंग सेशन में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करेंगे। अक्सर स्टूडेंट्स और बड़े भी वर्किंग पीपल भी मुझसे ये सवाल करते हैं कि सर आखिर हमें पैसा कमाना है और पैसा ज़्यादा हासिल करना है ताकि आज के हालात और आज के दौर के अंदर जो हमारी ज़रूरियात हैं वो अच्छे तरीके से पूरी हो सकें। तो आज मैं आपको कुछ 5 ऐसी बातें बताने जा रहा हूँ कि जिससे आप 2025 में बहुत अच्छा पैसा भी कमा सकेंगे और उसके साथ साथ ये है कि आप अपने आप को प्रोफेशनली बहुत अच्छा ग्रो भी कर सकेंगे। तो याद रखिए कि अगर आपको अच्छा पैसा कमाना है या अपने शोबे में तरक्की करनी है, आगे बढ़ना है, तो उसके लिए 2 बुनियादी बातें हैं। पहली बात यह है कि अपने आप को मुकाबले के लिए तैयार कर लीजिए। दूसरी बात यह कि अपने आप को प्रोफेशनली तैयार कीजिए और आपका जो कॉम्पिटिटर है आप उसके मुकाबले में बेहतर अंदाज से अपने आप को पेश कर सकें। ट्वेंटी 25 में अगर आप ये चाहते हैं कि आप सिग्निफिकेंट आप चेंज लाएं अपने अंदर, अपनी लाइफ में, अपने घर में और अपने हालात के अंदर, तो याद रखिए सबसे पहली चीज ये है कि आपको एंटरप्रेन्योरशिप स्किल को समझना भी है और उसे अपनाना भी है। ये दरअसल एक अप्रोच है। इस अप्रोच को आप लेंगे तो फिर आप आगे बढ़ेंगे। भले आप कहीं पे जॉब करते हो या आप अपने बिजनेस की तरफ जा रहे हो या अपना बिजनेस कर रहे हो, तो अगर आप ये अप्रोच नहीं अपनाते तो फिर आप बहुत बड़ी चेंज नहीं ला सकते। इस अप्रोच को अपनाने का मतलब ये होता है कि सबसे पहले आप सेल्फ मोटिवेटेड होते हैं, खुद से काम करते हैं। दूसरी चीज ये है कि आप क्रिएटिव सोचते हैं, आप नई चीज सोचते हैं, नए अंदाज सोचते हैं, नया तरीका सोचते हैं। और तीसरी बात इसमें ये होती है कि आप कस्टमर को फोकस करते हैं। जो आपका ग्राहक है, जिसके साथ आपकी डीलिंग है, जिसके साथ आपका मामला है, आप उसको फोकस करेंगे। और चौथी चीज ये है कि आप प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। जब आप ये काम करते हैं तो उसका फायदा ये होता है कि दरअसल आपके लिए दरवाजे खुलने शुरू हो जाते हैं। आप दरवाजे ओपन करते हैं और ये दरवाजे लोगों के दिलों के दरवाजे भी ओपन होते हैं और आपके कारोबार के दरवाजे भी ओपन होते हैं और इससे फिर आपको आगे बढ़ने का मौका मिलता है। और यही वो अप्रोच है कि अगर आप 24 घंटे इसको अपना लें तो बहुत तेजी से आप आगे निकल सकते हैं। 2025 में एक बड़ी तब्दीली अगर आप लाना चाहते हैं तो दूसरा काम आपको ये करना पड़ेगा, आपको रिमोट कोलैबोरेशन करनी होगी और इसको सीखना होगा। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब बहुत आसान है कि आपको टेक्नोलॉजी से दोस्ती करनी है, उसके साथ अच्छी फ्रेंडशिप करनी है। और इस टेक्नोलॉजी में सबसे पहले गूगल वर्क प्लेस है, उसके बाद फिर आपका जूम है, फिर ये माइक्रोसॉफ्ट टीम है और इस तरह की मुख्तलिफ चीजें हैं। देखिए, अगर आप जॉब करने वाले हैं, ये जॉब की तरफ आपको जाना है, या अगर आप बिजनेस करने वाले हैं, दोनों सूरतों में आपके लिए ये बात जरूरी है कि आज के दौर में जो शख्स इन चीजों से वाकिफ नहीं है, जो इन चीजों के साथ कंपैटिबल नहीं है, जो इनके साथ अच्छे तरीके से काम नहीं कर सकता, मतलब कि आप अगर ऑनलाइन अच्छे तरीके से मीटिंग नहीं कर सकते, निगोशिएट नहीं कर सकते, किसी को ऑनलाइन स्क्रीन पे बैठ के अगर आप किसी को कायल नहीं कर सकते, किसी को समझा नहीं सकते अपनी बात और अपनी प्रोडक्ट अच्छे तरीके से आप उसको समझा के उसको कन्विंस नहीं कर सकते, तो ये आपके लिए एक रुकावट बनेगी। लिहाजा आपको इसको ओवरकम करना है और इसको ओवरकम करते हुए फिर आपको एक ऐसे अंदाज से चीज को सीखना है कि आप बेहतर अंदाज से आगे बढ़ सकें। और अगर आपकी जॉब हो तो तब भी आप अपने एम्प्लॉयर की आंख का तारा हो कि आपको किसी को समझाना है तो उसका इंतखाब आप होने चाहिए। और अगर आपको अपना बिजनेस करना है तो तब भी आपको इस काम से इतना वाकिफ होना चाहिए कि कोई भी क्लाइंट किसी भी जगह पे है तो आपको अपने वक्त की कमी की शिकायत नहीं होनी चाहिए। मेरे अजीजों, अगर आपको अच्छी अर्निंग चाहिए तो उसका बुनियादी उसूल यह है कि आपकी प्रोडक्शन बहुत अच्छी होनी चाहिए। और प्रोडक्शन अच्छी करने के लिए आपके ताल्लुकात, आपके रिलेशंस बहुत अच्छे होने जरूरी हैं। और ये रिलेशंस आपके अपने इदारे के अंदर भी जरूरी हैं और इदारे से बाहर भी जरूरी हैं। अब इसके लिए क्या होगा? इसके लिए आपको कॉन्फ्लिक्ट्स आएंगे, उनको रिजॉल्व करना है, आपको लोगों के अंदर रहकर और एक बेहतर तरीके से आगे बढ़ना है। ये काम करने के लिए क्या चीज चाहिए? इसके लिए इमोशनल इंटेलिजेंस चाहिए। इमोशनल इंटेलिजेंस क्या है? अपने आप को पहचानिए,
اپنے جذبات پہ کنٹرول کیجیے اور پھر اپنے اعتماد کو بنائیے اور بڑھائیے، اور اس کے بعد پھر آپ اس لیول پر اور اس مقام پر آئیں گے کہ آپ بہتر انداز سے آگے بڑھ سکیں گے، اور وہیں سے آپ کو وہ سارا ریزلٹ آنا شروع ہو جائے گا۔ اور یہی وہ پوائنٹ ہے اور یہی وہ نقطہ ہے کہ جو آپ کو اپنے آفس کے اندر بھی بہت مدد دے گا اور آپ کو اپنے امپلائر کی آنکھ کا تارا بنائے گا، اور یہی وہ نقطہ ہے کہ جو آپ کے کلائنٹس اور جو باہر کی دنیا ہے ان کے ساتھ آپ کے ریلیشنز کو بہت سٹرونگ اور بہت پروڈکٹیو بنائے گا۔ چوتھی چیز جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس معاملے میں، وہ بہت ہی اہم چیز ہے، اس لیے کہ آج وہ دور نہیں رہا کہ جب انسان سوچتا تھا، غور کرتا تھا اور کہتا تھا کہ اچھا میرا خیال یہ ہے کہ یوں کر لیا جائے، میرا اندازہ یہ ہے کہ یوں کر لیا جائے۔ آج دور بدل گیا ہے اور آج یہ اندازوں اور خیال اور گیس کرنے والا زمانہ گزر گیا ہے۔ آج ڈیٹا سائنس کا زمانہ ہے، آج آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا زمانہ آ چکا ہے، لہذا آج آپ کوئی بھی فیصلہ کرنے جا رہے ہوں تو وہ ڈیٹا کی بیس پر، اعداد و شمار کی بیس پر ہونا چاہیے۔ اور دوسری چیز یہ کہ آپ کو اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ آپ کو ریسرچ کرتے رہنا ہے، آپ کو روزانہ ریسرچ کرنی ہے، آپ کو اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ مارکیٹ کے اندر کیا چیزیں چل رہی ہیں، کمپیٹیٹر کیا کر رہا ہے، کمپیٹیٹر کس طریقے سے آگے بڑھ رہا ہے۔ تو جب آپ اس چیز کو اپنے سامنے رکھیں گے اپنی جاب کے اندر یا اپنے بزنس کے اندر، تو فوراً ہی آپ ان پوائنٹس کو فوری سمجھ جائیں گے اور سٹیٹس کی بنیاد پر سمجھیں گے۔ وہ صرف اندازے نہیں ہوں گے بلکہ حقائق ہوں گے۔ ان حقائق کی بنیاد پر جب آپ چیزوں کو انڈرسٹینڈ کریں گے تو اس کے بعد آپ کے لیے یہ فیصلہ کرنا آسان ہو جائے گا کہ اس موقع پر مجھے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ آخری اور پانچواں نقطہ یہ ہے جس کو آپ کو سمجھنا چاہیے کہ آج جس ہم دور سے گزرتے ہیں وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور کوڈنگ کا زمانہ ہے۔ تو جب یہ کوڈنگ اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا زمانہ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم فکس ہو کے ایک جگہ پہ سٹکی ہو کے نہیں رہ سکتے، بلکہ یہ ٹرانسفریبل ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے۔ آپ ٹیکنیکل سائٹ پہ ہوں یا نان ٹیکنیکل سائٹ پر ہوں، کسی بھی جگہ پہ ہوں، تو آپ کو اپنی ایک جگہ سے دوسری جگہ، دوسری سے تیسری جگہ پہ جانا پڑے گا، اور آپ کو اپنی سروس اور اپنی پروڈکٹ کو اس طریقے سے پھیلانا ہوگا تاکہ آپ اکراس دا لائن آپ مختلف کاموں کو کر سکیں اور اس اپنی سروس کو بڑھا سکیں۔ اور اس کام کے لیے لازمی اور بنیادی بات یہ ہے کہ آپ کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بیسک سمجھ ہو اور اس کے ساتھ ساتھ کوڈنگ کی بھی بیسکس آپ کو آتی ہو، تاکہ آپ اچھے طریقے سے چیزوں کو سمجھ سکتے ہو۔ آپ کسی بھی ڈیسک پر بیٹھ کر کام کرنے والے ہیں، کسی ڈپارٹمنٹ میں کام کرنے والے ہیں، یا کسی بھی طرح کی کمپنی کو لے کے چلنے والے ہیں، یا اپنے بزنس کو چلانے والے ہیں، یاد رکھیے کسی بھی حیثیت میں آپ آج اس سے الگ ہو کر نہیں رہ سکتے۔ آپ کو اس کا استعمال کرنا چاہیے اور اس کو سیکھنا چاہیے۔ سیکھنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہو، کوڈنگ ہو، یا ڈیٹا سائنس اور انالیسز ہو، یا اس کے علاوہ ایموشنل انٹیلیجنس کی بات ہو، یا انٹرپرینورشپ ہو، ان ساری چیزوں کو سیکھنے اور سمجھنے کے لیے جو سب سے بہتر اور آسان چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ آن لائن بہت سارے کورسز اویلیبل ہیں، بہت سارا مٹیریل اویلیبل ہے۔ میں نے آپ کے لیے وہ سارا مٹیریل اور سارے ریسورسز اکٹھے کر دیے ہیں۔ یہ 9 ہے ٹوٹل جن جگہوں سے آپ کو اچھا اور قابل اعتماد مٹیریل مل سکے گا۔ یہ 9 کی پوری لسٹ آپ کے سامنے سکرین پہ شو ہو رہی ہے، آپ اس میں کو لیجئے، اس کو نوٹ کیجئے اور انہی 5 چیزوں سے ریلیونٹ مختلف چیزیں وہاں سے جا کے پڑھیے، کوئی کورس لیجئے اور اس کو سیکھ لیجئے۔ یہ کوئی بڑا مشکل کام نہیں ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ یہ آپ چند دنوں میں، ہفتہ 10 دن کے اندر اگر آپ تھوڑی سی کوشش کریں گے تو اس چیز کو آپ کر سکیں گے۔ لیکن اس کا ریزلٹ کیا ہوگا؟ اس کا ریزلٹ یہ ہوگا کہ 2025 جو ہے وہ آپ کی زندگی کو بدل دے گا، آپ کی زندگی میں ایک انقلاب لے آئے گا، آپ کی زندگی میں فائنینشیل بھی ایک تبدیلی آ جائے گی، اور آپ کی زندگی میں ایک اوورآل ایک سوشل ایک بڑا چینج آئے گا کہ جس کو آپ محسوس کریں گے کہ ہاں یار 2025 کے اندر ایک بڑی چینج آئی۔ وہ بڑی چینج آئے گی کیسے؟ یہ 5 چیزیں سیکھنے سے اور ان کو اپلائی کرنے سے۔ میرے عزیزو، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ خوش رہیے، شاد رہیے، آباد رہیے۔